चैनल जफर डिजिटल को सब्सक्राइब करें। हजरत तुम लगा फजर में कैसा उठते ही हजरत? मैं बोला पहले हंका खोलती हूँ, उसके बाद सर तक्के से उठाती हूँ, उसके बाद उठ को बैठते ही तेरा हाथ गीता ऐसा ऐसा करते ही। ठीक है, तो हमें भी सोते ही सपना नीचे है। हमें क्या जिब्रील के खले रखा है क्या? उठते ही सीधा मुसल्ले में आपको खजा दे के वास्ते नहीं बातें। हमें भी उठते ही जरा देखते ही, अरे अभी 4:30 हो गए ही, अभी 15 मिनट से होंगे, फिर 15 मिनट, अरे पौने 5 हो गए ही, अभी 5 मिनट, फिर बेगम को बोलते, भाना को बोलते, तुम्हें उठ गए तो तुम्हें वुजू कर लगा को हमने आपके चलता ना भी नहीं चलता क्या? नहीं चलता पिरामिड में हर जगह मैं पहले उठते ही पहले बीवी तू जाको मुझे लगा जा, उन्हें मुझे तो कभी 3 मिनट इन्हें सोना चाह रहा है। हर जगह मैं पहले बच्चा तू धो लगा था, फिर मुझे धो लगा के 3 मिनट, उसके 3 मिनट, उसके 3, एक 20 मिनट नींद लग जाती। कैसा अगर तुम लगा फजर में उठते भाई हम क्या खोलते हैं, उसके बाद सीधे जाके सोते हैं। इधर की तो नींद लग जाने के बाद आदमी का कौन सा पहलू कहाँ रहता मालूम नहीं। हमारे बेंगलुरु में बहुत लेटते हैं, पैर रपेट में लेटते हैं क्या? हाँ नहीं लेटते। अल्लाह कितने आदमी पलंग में सोते हैं, उठते ही नीचे मालूम क्या हजरत? कितने आदमी पलंग में सोते ही उठते ही कहाँ नीचे, कितने आदमी उधर सोते ही उठते ही हाँ। और लिटने वाले भी ऐसा लिटते ही। एक मरतबा कलकत्ता को मैं ट्रेन में सफर किया, टोरंटो में, नीचे का बर्थ मेरा था, रात को ईशा की नमाज पढ़ लगा, हम लगा जल्दी सो गए, मैं भी मेरे एक दोस्त थे, लंबी रात दिखती सो ट्रेन में, मजा ले को सोते सोते अचानक आधी रात को धौल आवाज आई। मैं भी डर गया, मेरा दोस्त भी डर गया, पूरा डब्बा डर गया, लाइट डाला ले, कहाँ ट्रेन पटरी से उतर गई की, हमें क्या होगी कि किधर होगी कि, बोलो लाइट गीट पूरा डब्बा उठ गया। तो क्या भी नहीं जाने का जाले कुछ है, ट्रेन जाने का जाले करी है, फिर भी क्या रे आवाज आया, बोला तो अपर बर्थ का एक आदमी लीड को नीचे गिरा होता। और उससे मजे की बात सुनो, उन्हें गिरिया बोल को हमें उठे लेकिन उन्हें नहीं उठा, उन्हें गिरिया बोल को हमें उठ गए, उन्हें नहीं उठा। कैसा हजरत में उठते? नजर पर बात कर रहा हूं मेरे नौजवान, मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहन, मेरी आपा, नजर तू क्या समझती है? नजर मामूली चीज नहीं है, नजर मामूली चीज नहीं है। अल्लाह ने जिस्म के अंदर जितने पार्ट्स रखे हैं, एक नजर को छोड़कर तमाम हिस्सों का तकवा एक तरफ, नजर का तकवा एक तरफ। हाथ का तकवा मिला लो, जुबान का तकवा मिला लो, कान का तकवा मिला लो, पैरों का तकवा मिला लो, दिल का तकवा मिला लो, तमाम तकवे को तराजू के एक पलड़े में रखो और उसके बाद नजर के तकवे को एक पलड़े में रखो, नजर के तकवे को एक पलड़े में रखो। मैं औलिया के शहर में आया हूँ, अहले दिल के शहर में आया हूँ, अहले नजर के शहर में नजर आया हूँ, अहले फिक्र के शहर में आया हूँ। मेरी बातें तुम्हारे बड़ों की बातें हैं जो मैंने किताबों से लेकर आपके सामने पेश कर रहा हूँ। कमाल कुछ नहीं है, पूछ कर देख लेना। आप अपने शहर के औलिया से, बेंगलोर से आकर मुज़म्मिल ने सच कहा के गलत कहा। पर्दे में बैठी हुई मेरी माँ और बहन, तू भी अपने नजर की हिफाजत कर। आज मर्दों से ज्यादा औरतों की नजरें गंदी हो गई, मर्दों से ज्यादा औरतों की नजरें गंदी हो चुकी हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। एक नौजवान मौलवी साहब के पास आया करते, हजरत के पास आया करते, आको बोलिया करते, पेरना पेट का नौजवान आको बोलिया करते, हजरत मैं क्या की गुनेगार हजरत, लेकिन अल्लाह मुझे जो जोरू दिया देखो हजरत, बड़ी मुत्तकी हजरत। खैर हजरत को छोड़ डालो, एक बात बोलना। एक मौलवी साहब के पास आको नौजवान बोलिया कहते, हजरत मैं क्या की गुनेगार हजरत, मेरी जोरू बड़ी मुत्तकी हजरत,
کیا حضرت تقوی اس کا. مولوی صاحب تھوڑی دیر کے لیے پریشان ہو گئے کہتے میں مولوی آپ کو منجے تو ایسی ملی نہیں, اس سے کیسا ملی؟ کیونکہ قرآن نے کیا کہا جوڑ کو, الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات, الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات. نیک مردوں کے لیے نیک عورتیں, نیک عورتوں کے لیے نیک مردوں کا جوڑ خدا کا فیصلہ ہے. برے مردوں کے لیے بری عورتیں, بری عورتوں کے لیے برے مردوں کا جوڑ خدا کا فیصلہ ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے. آپ کو بولیا کہتے مولانا کیا قسمت مولانا میری جو بڑی. مولوی صاحب پوچھے کہتے اس کا تقوی, اس کی نورانیت تو کب دیکھا؟ حضرت ہمیں رات کو سو جاتے ہیں حضرت, بھرک کو اڑنے کو, کب جب رات کو بیچ میں پیشاب کو اٹھا تو اس کے مسجد کے اندر سے نور نکلتا. حضرت تو دیکھتا کیا با؟ حضرت اللہ کی قسم کھا کو بھروسہ نہیں آیا تو تمہاری قسم حضرت, نور کرتا. حضرت سوچے رہتی وقت سوچ کو بولے دیوانے نور نہیں رہے, وہ بھرک کو وڑنے کو اندر سے موبائل دیکھ رہی ہے. سو بھرک کو وڑنے کو. اب مرد کیا کرتا, گرمی ہمیں اور طالبوں کو پلٹ کو سو جاتا, اسے وہ گرمی میں سردی کہاں سے آئی معلوم نہیں, بھرک کو وڑ لی اندر سے دیکھ رہی. میری ماں تم بھی اپنے نظروں کی حفاظت کرو. میری بات غلط ہو تو مجھے معاف کر دینا, میری بات غلط ہو تو مجھے معاف کر دینا. میں عنوان کے اختتام تک پہنچ نہیں سکتا, میں مقدمے میں ہی اٹکا ہوا ہوں, مقدمے میں لٹکا ہوا ہوں. وہ شعر بیان کرتے ہوئے میں یہاں تک چلا گیا. نظروں کی حفاظت ایک بہت بڑا تقوی ہے میرے بھائیوں, نظروں کی حفاظت ایک بہت بڑا تقوی ہے میرے بزرگوں, نظروں کی حفاظت ایک بہت بڑا تقوی ہے میری ماں اور بہنوں. ان بچوں کی خدا را کم سے کم تم اپنی نظروں کی حفاظت نہ کر سکے تو ان بچوں کے نظروں کی تو حفاظت کرو. ان معصوموں کی نظروں کی حفاظت کرو. ان کے ہاتھ میں کوئی باپ سانپ دے گا, ان سانپ ہے, ارے سانپ ہے, پیرابن میں سانپ ہے, نیچے نیچے رنگا کی بچھو ہے نہیں ہے کہ تو بولو کاستی میں منگا کو چھوڑتا ہوں. کوئی ان معصوموں کے ہاتھ میں سانپ دے گا, کوئی ان معصوموں کے ہاتھ میں بچھو دے گا, کوئی ان معصوموں کے ہاتھ میں ان کی جان کو نقصان پہنچانے والی کوئی چیز دے گا؟ نہیں دے گا. اس لیے کہ دنیا میں ہمارے لیے ہمارے بچے بڑے پیارے ہوتے ہیں. جب جان دینے کا کوئی مسئلہ آ جاتا ہے, ایک بچہ ایک باپ دونوں میں سے کسی کو جان دینا پڑتا ہے, تو اس وقت ہم نے تاریخ پڑھا اور دیکھا, اور آپ بھی پڑھے ہوں گے دیکھے ہوں گے کہ ماں باپ اپنی جان قربان کر دیتے ہیں, لیکن بچوں کو ہمارے بنگلور سے 100 کلومیٹر دور یا اس سے کچھ کم چند پٹن سے آگے مدور بول کر ایک گاؤں ہے. کیا نام؟ مدور. وہاں کا ایک واقعہ, خریا جھوپڑ پٹی علاقہ آج بھی ہے کھیتیوں میں. ایک ماں دیکھی پانی لانے کے لیے باہر گئی, جب پانی لے کر آئی بنگی لا کر گھر کے اندر رکھ کر جب کمرے کے اندر اپنے جھوپڑی کے اندر داخل ہوئی تو دیکھتی کیا ہے, ایک ناگ سانپ اس کے سوتے ہوئے بچے کے سرانے آ کر بیٹھ گیا, پھن کھول کر. پھن کا تو سمجھتے نہیں, میں بھی تمل ناڈو والا, تمہیں بھی تمل ناڈو والے, ہماری تمہاری اردو ایک ہی چیز. پھن کھول کر بیٹھ گیا ایسا. اب ماں سوچی کیا رہے,
सांप आ गया, बमड़िया मारी, क्या तेरी बच्चे को नुकसान पहुंचाऊंगा, मारने के लिए गई, मार मिस हो गया तो फिर नाव क्या करेगा, गुस्सा बच्चे पर उतारेगा। अगर अब मार से मिस होकर चला भी गया, फिर कब आकर वो मारेगा ये भी पता नहीं। हजरत मौलाना मुफ्ती ज़रवली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक किताब में एक हदीस का हवाला देते हुए इरशाद फरमाया, जब सांप को मारो तो अच्छा मारो, बिलखुसूस उसके सर को कुचल डालो, क्योंकि अल्लाह ने सांप के निगाहों के अंदर ये कैमरे का पावर दिया है। उसके सामने से गुजरने वालों की तस्वीर सांप के निगाहों में बैठ जाती है। अगर वो मर भी गया तो उस सांप को आकर अगर कोई देखता है तो मरने वाले सांप के निगाहों के अंदर से वो तस्वीर लेकर बराबर मारने वाले तक पहुंचने की कोशिश करके वो मारता है। कुर्बान जाओ, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1450 साल पहले ईमान की हिफाजत ही की बातें नहीं की, अपनी उम्मत के जान की हिफाजत की भी बातें की। ये है रहमतुल लिल आलमीन। अब मां ने देखा, अगरचे के गैर मुस्लिम अखबारात की सुर्खियों में, टीवी चैनलों में, डिबेटों में बहुत सारे दिन वो तस्करे होते रहे, सांप बच्चे के सराने आकर बैठ गया, बच्चे के सराने आकर बैठ गया, पता नहीं कि किस लिए आकर बैठा, वो क्या करना चाहता था। मां है, अब दो ही रास्ते, दोनों में से एक रास्ता, एक या तो बच्चे को बचाना या तो अपनी जान कुर्बान करना। सीधे गई और सांप के सामने अपना हाथ देती है, सांप डस कर चला जाता है, जान कुर्बान कर देती है। उस तिफल को और तिलिफ को, जो हमारी मोटी उर्दू में बोलते हैं ना, तिफल को तिलिफ बोलते हैं हमारे तमिलनाडु, उस छोटे से बच्चे को बचा देती है। क्यों? कि मां होती है। कोई मां कोई बाप अपने बच्चों को सांप के हवाले नहीं करता, कोई मां कोई बाप अपने बच्चों को बिच्छू के हवाले नहीं करता। उनके हाथों में जानबूझकर सांप नहीं देते, उनके हाथों में जानबूझकर बिच्छू नहीं देते। कान खोलकर आज सुन लेना, पर्दे में बैठी हुई मेरी माँ और बहनें और मेरे भाइयों, जिनको अल्लाह ताला ने औलाद से माला माल किया है और उनके खानों पर अपने बच्चों की तालीम और तरबियत की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयती के मिज़दार बन चुके हैं। अब तुम्हारे पेट में बच्चे हैं और अल्लाह ताला ने साहिब औलाद तुमको बना दिया है। कल क़यामत में तुमको तुम्हारी जिंदगी का हिसाब देना नहीं है, बल्कि तुमको तुम्हारे बच्चों की जिंदगी का भी हिसाब देना है। खुदा जरूर ये पूछेंगे नमाज पढ़ा कि नहीं पढ़ा, खुदा ये पूछेंगे कि रोजा रखा कि नहीं रखा, खुदा साहिब माल से पूछेंगे ज़कात दिया कि नहीं दिया, खुदा ये पूछेंगे हज करा कि नहीं करा, यतीमों का हक अदा किया कि नहीं किया, बेवाओं का हक अदा किया कि नहीं किया। इन तमाम सवालात के साथ साथ आप पूछ कर देख लेना, अल्लाह ताला ये जरूर सवाल करेंगे, क्या तू तेरे बच्चों की अच्छी तरबियत और तालीम से आरास्ता किया कि नहीं किया। ये सवाल खुदा की कसम जरूर हशर के मैदान में होगा। वो बाप कामयाब है जिसने अपने बच्चे की तरबियत अच्छी की और अच्छी तालीम से आरास्ता कर दिया। वो माँ कामयाब है जिसने अपने बच्चे की तरबियत शरीयत के दायरे में की और अच्छी तालीम से आरास्ता कर दिया। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत पूछे, हमने तुमको औलाद दी, तुमने अपने बच्चे को क्या किया, अब बाप ये कह दे कि ऐ अल्लाह, तेरे और तेरे हबीब की मोहब्बत के खातिर मेरी अपनी नजात के लिए मैंने तेरी दी हुई अमानत को हाफिज़े कुरान बना दिया। अल्लाह कहेंगे अब तेरे से कोई हिसाब लेना नहीं है, तू गुनहगार भी है, तेरे बच्चे के हिफ्ज़ के सदक़े हम तुझे जन्नत का फैसला सुनाते हैं। तेरे बच्चे के हिफ्ज़ के सदक़े। इसीलिए एक वाक़या रास्ते में पढ़ता हुआ आया, मुझे मालूम नहीं था कि इतनी जल्द मुझे इस वाक़ये को बयान करना है। दारुल उलूम देवबंद के बानी व मोहतमिम हजरत कासिम नानोतवी रहमतुल्लाहि अलैह
ان کے بیٹے حضرت احمد رحمت اللہ علیہ، ان کے بیٹے حضرت قاری طیب رحمت اللہ علیہ، اور ان کے بیٹے حضرت سالم رحمت اللہ علیہ، یہ تمام ایک شجرہ ہے، آپ حضرات جانتے ہیں اور علماء جانتے ہیں۔ حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ وہ تھے جن پر اہتمام ناز کرتا تھا، دارالعلوم دیوبند ناز کرتا، بڑی چھوٹی عمر میں خود ان کے اساتذہ ان کو مدرسے کا محتمل بنائے۔ کیا حضرت یہ بات صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ چھوٹی عمر ہے، 21-22 سال کی عمر میں دارالعلوم دیوبند کا محتمل بننا ہے کوئی معمولی بات ہے؟ کیا صلاحیتیں ہوں گی، کیا علم ہوگا، کیا عمل ہوگا، کیا علم ہوگا، کیا عمل ہوگا، کیا صلاحیتیں ہوں گی؟ حضرت مدنی نے حضرت قاری طیب رحمت اللہ علیہ کے لیے اہتمام کا مشورہ دیا، حضرت انور شاہ کشمیری نے حضرت قاری طیب کے لیے اہتمام کا مشورہ دیا، وہ بھی دارالعلوم دیوبند، دارالعلوم دیوبند جس کے نام سے آج بھی اس ملک کے دشمنوں کی نیندیں حرام ہوتی ہے، جس کے نام سے آج بھی اس ملک کے فرقہ پرستوں کی پسینے چھوٹ جاتے ہیں، دارالعلوم دیوبند جس کے نام سے آج بھی دشمنوں کے پتے پانی ہو جاتے ہیں۔ دعا کرو کرناٹک کے مسلمانوں، تمل ناڈو کے مسلمانوں، ہندوستان کے مسلمانوں، دارالعلوم کی سلامتی کے لیے دعا کرو، مدارس کی سلامتی کے لیے دعا کرو، مساجد کی سلامتی کے لیے دعا کرو، اذانوں کی حفاظت کے لیے دعا کرو۔ ہاں، قرآن سے محبت کی دعا کرو، حفاظت کی دعا نہ کرو، کیونکہ ہم دعا کریں تب بھی قرآن کی حفاظت ہوگی، ہم دعا نہ کریں تب بھی قرآن کی حفاظت ہوگی۔ ابھی میں کل ایک جلسے میں تھا، جانے سے پہلے اسی پیرناپیٹ کے ایک میرے دوست نے فون کیا، حضرت آ رہی کہا پیرناپیٹ کو؟ ارادہ تو ہے، تو میں نکو بولا تو آتا نہیں گیا۔ کیا بھی نہیں حضرت، وہ وسیم رضوی کے بارے میں بھی رتی بولو حضرت، انہیں قرآن کے 26 آیتوں کو نکالنے کے بارے میں بولا ہے نا حضرت۔ میں بولا کیا بھی بولا اس کے بارے میں، ذرا بولو حضرت، ہمارے مسلمان بڑے غفلت میں ہی ہیں حضرت۔ میں بولا کیا بھی غفلت میں ہی؟ کہا حضرت انہیں ڈال ڈالیا ہے نا حضرت، انہیں وسیم رضوی دیوانہ وہ 26 آیتوں کو نکالنے کی بات کر رہا نا حضرت۔ میں بولا انہیں دیوانہ، ہمیں بھی دیوانے، ہمارے گھر سے کسی چیز کو نکالنے کی بات کرتا تو ہم نہ ڈر رہنا تھا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ معلوم نہیں کہ وسیم رضوی قرآن کے 20/6 آیتوں کو نکالو کو بول کو سپریم کورٹ میں کیس بک کریا کرتے، کتنا دیوانہ رہنا انہیں، اور اس کا کیس سپریم کورٹ لے کر ہے۔ اب ان کے بارے میں کیا کہوں، جبکہ ملک کی پاورفل عدالت ہے جس کا ایک ایک سیکنڈ ہمارے چینل ظفر ڈیجیٹل کو سبسکرائب کریں۔